अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैर खैरियत से होंगे। तो मैं आज आपके लिए बहुत ही अच्छी टिप्स लाई हूँ जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो सबसे पहली टिप पे चलते हैं, तो जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आम तौर पर आप किचन में काम करते हैं तो आपका हाथ जल जाता है, तो कोई चींटा पड़ जाता है, तो फौरी ही आपने क्या करना है, आपके सबके घरों में मौजूद होते हैं नमक और चीनी। तो आपने क्या करना है, एक चम्मच जो है वो चीनी की लेनी है और थोड़ा सा नमक ऐड करना है पानी में, आम सादा पानी जो होता है। तो उसमें आपने कप में या किसी भी बाउल में वो दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेना है। तो जहाँ पे आपका जल जाएगा, कोई भी चीज़ आपको तवा लग जाता है या आपको कोई चीज़ पकड़ने लगती है तो हाथ जल जाता है, या वो चूल्हे के साथ आपका हाथ लग जाता है, अगर आप जले पर कुछ भी नहीं लगाते तो फिर आपका निशान बन जाता है। ये देख सकते हैं कि आप नहीं लगाने की वजह से निशान बन गया है। आपने फ़ौरन ही पानी मिक्स करना है, चीनी और नमक डाल के मिक्स करके पानी फ़ौरन ही उसके ऊपर डाल देना है। इसके ऊपर बाजू के ऊपर, जहाँ पे अगर हाथ के ऊपर, जहाँ पे भी आपका जो भी चला हुआ वो फ़ौरन ही आपने पानी गिराना है, तो आपका इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और अगर आपके पास ये भी अवेलेबल ना हो तो आप टूथपेस्ट भी लगा सकते हैं, उससे भी ये होता है कि निशान वगैरह नहीं पड़ते। तो ये तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, इससे बिल्कुल निशान नहीं पड़ते। नेक्स्ट टिप से जाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ, जो कि बहुत ही अच्छी है। आम तौर पर आप मैकरोनी वगैरह बनाते हैं या पास्ता, तो उसका पैकेट का मुंह खुल जाता है। तो पैकेट का मुंह खुल जाने की वजह से नमी आ जाती है पैकेट में। या तो पैकेट को भी आप बंद कर सकते हैं स्टेपलर से, तो या आपके पास इस तरह का कोई जार हो, जिस तरह के मेरे पास एक जार था। तो घर में मौजूद होती हैं कोई जैम की बॉटल्स बड़ी वाली होती हैं, इस तरह की चीज़ें। तो आपने ये पास्ता जो है वो उसमें डाल देना है, तो उसका मुंह जो है टाइट बंद कर देना है। तो नूडल्स भी हों या मैकरोनी हो, तो वो भी इसी तरह आपने मैकरोनी को भी आपने ऐसे ही करना है। तो इस तरह निम्को वगैरह भी हो जा सकती है, वो भी आपने इसमें बंद करके रख देनी है। तो बहुत ही अच्छा इसका फ़ायदा होगा, क्योंकि इसमें जार में नमी नहीं आएगी, तो बिल्कुल ठीक रहेंगी, आपकी चीज़ें सही रहेंगी। अब हम अपनी अगली टिप की तरफ चलते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी है। तो बहुत उम्मीद है कि आपको बहुत ही पसंद आएगी। आम तौर पर हमारे घर में छोटी जो हैं वो जैम की बॉटल्स खाली हो जाती हैं, तो उनके ऊपर जो है कवर सा लगा होता है, जो हमें अच्छा नहीं लगता बल्कि गंदा लग रहा होता है। तो ये कवर ना सही उतरा होता है, तो ना सही लगा होता है। अब मैं आपको इसके उतारने का तरीका बताऊंगी कि आपने एक बाउल सा या कोई आपने जैसे चाय वाला कोई बर्तन होता है उसमें पानी गर्म कर लेना है। नीम गर्म सा पानी कर लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना। नीम गर्म पानी में इसे डिप करना है, 5-10 मिनट के लिए डिप करना है, और इसके ऊपर सारा कवर जो है वो उतर जाएगा। तो इस बॉटल को आप किसी भी चीज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, पत्ती के लिए, चीनी के लिए, बजाय इसके लिए आप स्पेशल डब्बे लाते रहें। मीठे सोडे के लिए कोई भी चीज़ इस्तेमाल करनी हो तो इसमें आप आराम से रख सकते हैं। सौंफ, इलायची वगैरह जो भी इस्तेमाल करनी हो चीज़, वो इसमें रख सकते हैं। अब हम अगली टिप की तरफ चलते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी है। घर में आमतौर पर केचप इस्तेमाल करते हैं सभी। तो केचप वाला जो है ये पैकेट खाली हो जाता है, या कोई मायनीज़ वाला पैकेट खाली हो जाता है, तो बिल्कुल आपने इसे फेंकना नहीं है। इसको आपने कैसे इस्तेमाल करना है अब मैं आपको बताऊंगी। इसमें आपने गर्म पानी डाल लेना है, नीम गर्म पानी, उसमें डाल के आपने क्या करना है, उसे अच्छी तरह हिला लेना है। हिलाने के बाद जो है आपने टिकोर करनी है। हाथों में आपकी किसी भी जगह पे दर्द हो रही होती है, बाज़ वक़्त आप घर में काम कर रहे होते हैं तो आपकी हड्डियों में दर्द हो रही होती है, तो या घुटनों में दर्द हो रही होती है, किसी भी जगह पे दर्द हो रही होती है, तो इसकी आपने टिकोर करनी है। तो इससे आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। और मायनीस वाली भी इसी तरह की कोई पैकेट खाली हो जाता है तो वो भी आपने बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना, क्योंकि ये चीज़ें ज़ाया करने वाली नहीं होती, ये इस्तेमाल हो जाती हैं। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो अब मैं आपको बताती हूँ, आमतौर पर गर्मियों में हमारे और सर्दियों में भी हाथ ख़राब हो जाते हैं, सर्दियों में ज़्यादा हो जाते हैं। तो अब आपको बहुत ही अच्छा क्लीनिंग बताऊँगी
کہ آپ نے بنانا جو آپ کھاتے ہیں استعمال کرتے ہیں، کھانے کے بعد آپ نے ان کے چھلکے ضائع نہیں کرنے۔ چھلکوں کو کیا کرنا ہے، آپ نے ہاتھ جو آپ کے کالے ہو جاتے ہیں تو ان کو آپ نے رگڑنا ہے، اسی طرح آہستہ آہستہ ملتے جانا ہے۔ تو ملنے کے بعد آپ نے ان کی انگلیوں پہ بھی، ہاتھوں کی انگلیوں پر بھی اور پاؤں پر بھی آپ لگا سکتے ہیں، تو اس کا بہت ہی اچھا رزلٹ آئے گا، تو آپ نے ضرور لگانا ہے۔ تو اس کے بعد لگانے کے بعد آپ ٹیشو پیپر کے ساتھ صاف بھی کر سکتے ہیں، یا آپ یہ بھی کر سکتے ہیں اپنے ہاتھ 5 منٹ 10 منٹ تک لگائے رکھیں، تو اس کے بعد آپ نے ہاتھ دھو لینے ہیں، تو اس کا جو ہے رزلٹ بہت ہی اچھا آئے گا۔ اب ہم اپنی نیکسٹ ٹپ کی طرف چلتے ہیں جو کہ بہت ہی اچھی ہے۔ تو اب دیکھیے کہ عام طور پر ہم آٹا استعمال کرنے لگتے ہیں تو آٹے کو چھانتے ہیں، تو اب میں آپ کو چھاننے کا طریقہ بتاؤں گی کہ کیسے آپ نے چھاننا ہے۔ تو ویسے تو ہم لوگ گندم کا آٹا، جیسے ہم لوگ اپنے گھر میں گندم کا آٹا استعمال کرتے ہیں تو اس کو زیادہ چھانتے بھی نہیں ہیں، تو یہ آپ کے لیے میں چھان رہی ہوں، تو اب آپ کو بتاؤں گی کہ کیسے چھاننا ہے۔ تو چھنی میں آپ نے آٹا ڈال لینا ہے، تو اس کے بعد ساتھ ہی آپ نے چوڑیاں رکھ لینی ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ آپ کا جب چھاننے لگیں گے تو آپ کی چھنی کے ساتھ آٹا جو ہے وہ نہیں لگے گا، تو اس میں چھوٹی چھوٹی چونٹیاں ہوتی ہیں، یا کبھی انسیکٹ کوئی آ جاتا ہے، گھونڈ سا جو ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ہم آٹا چھانتے ہیں۔ ویسے تو آپ اگر آٹا چھان کے نہ کھائیں تو وہ آپ کے لیے صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے، اور گندم کا آٹا آپ کی صحت کے لیے جو ہے وہ بہت ہی مفید ہوتا ہے۔ تو اگر گندم کا آٹا آپ کو نہیں بھی خالص ملتا تو پھر بھی آپ میدا اور گندم والا آٹا مکس کر کے جو استعمال کریں، ان کی روٹی ٹھیک ہوتی ہے۔ تو اس طرح آپ نے آٹے کو چھان لینا ہے، تو چھاننے کے بعد آپ دیکھیں ایزیلی آپ چھان رہے ہیں، تو یہ جو ہے آپ کی چھنی کے ساتھ جو ہے وہ نہیں لگے گا۔ جس طرح میں چوڑیاں رکھ رہی ہوں چھننی میں، اسی طرح آپ نے چوڑیاں رکھ لینی ہیں چھننی میں، اور اسی طرح آپ نے چھان لینا ہے آٹا، تو اس طرح آپ کو بالکل بھی مشکل نہیں پیش آئے گی، تو چھنی کے ساتھ آٹا نہیں لگے گا اور بلکہ آسانی سے آٹا چھانا جائے گا۔ اب ہم لاسٹ ٹپ کی طرف چلتے ہیں جو کہ بہت ہی فائدہ مند ہے۔ تو اب آپ کو میں بتاؤں گی کہ گھر میں اسٹیل کے برتن ہوتے ہیں تو وہ آپ کس طرح ایزیلی صاف کر سکتے ہیں۔ اسٹیل کے برتنوں کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، چائے کی پتی جو آپ استعمال کر چکے ہیں، جیسے کہ آپ چائے بنا چکے ہیں، تو پتی کو بھی آپ نے ضائع نہیں کرنا۔ پتی ہی کی مدد سے ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو ساری طرف لگا دینا ہے، ساری طرف مال دینا ہے۔ باہر جہاں کالک سی لگ جاتی ہے، جو ہمارا تانبیہ اسٹیل والا کالا ہو جاتا ہے، تو اس کو کیا کرنا ہے، ہر طرف باہر کی طرف بھی اور اندر کی طرف بھی ساری طرف آپ نے پتی لگا دینے ہیں۔ پتی لگانے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جو آپ کے پاس سکربر ہوتا ہے برتن صاف کرنے والا، وہ آپ نے اس کے ساتھ رگڑنا ہے، تو آپ نے دیکھنا ہے کہ آہستہ آہستہ اس کی ساری کالک جو ہوگی وہ اتر جائے گی۔ اگر آپ کی کالک پھر بھی نہ اترے تو آپ نے کیا کرنا ہے، میرے پاس یہاں پہ لیمن موجود نہیں تھا، تو لیمن لینا ہے، اس کے اوپر نمک لگانا ہے، تو اس کے مدد سے آپ نے اپنا جو ہے تانبیہ یا گلاس، جو بھی اسٹیل کے برتن ہیں، وہ اس کی مدد سے صاف کرنے ہیں، جس کا رزلٹ جو ہے وہ بہت ہی اچھا آئے گا اور وہ خوشبو بھی آئے گی۔ تو یہ جو ہے میں اسی پتی کی مدد سے ہی صاف کر رہی ہوں، تو اس کا رزلٹ بھی بہت ہی اچھا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ میں نے یہ صاف کیا ہے تو اس کے بعد اس کو دھو دینا ہے، پہلے صاف کرتے جانا ہے تو پھر اسے دھو دینا ہے پانی کے ساتھ، تو ظاہر ہے آپ نے اسے واش کرنا ہے، تو اس کے بعد ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کس قدر صاف ہو گیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ واش کرنے کے بعد یہ کس قدر صاف ہو گیا ہے۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ٹپس آپ کو بہت پسند آئی ہوں گی۔ تو میرے چینل پہ اگر آپ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ اللہ حافظ۔